बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, अपनी गुज़श्ता वीडियो में हमने आपको बताया था कि बरतानिया में नवाज शरीफ के मामलात ख़राब होने के बाद उन्होंने मुख्तलिफ़ ऑप्शंस पर गौर करना शुरू कर दिया है और एक इंकशाफ हमने एतजाज़ हसन का आपके सामने पेश किया था कि नवाज शरीफ को भारत की जानिब से पनाह की पेशकश की जा सकती है। भारत से नवाज शरीफ का रिश्ता कितना पुराना है और माजी में नवाज शरीफ और अब भी नवाज शरीफ पाकिस्तान और बिलखसूस पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ क्या साजिश जो है वो करते रहे हैं, किस किस्म की साजिश जो है वो उन्होंने की, उसके इंकशाफात कुछ आपके सामने रखेंगे। और घर के जो भेदी हैं उन्होंने ये भांडा फोड़ा है नवाज शरीफ का, घर के भेदी का जो एतराफ़ है वो आपके सामने रखेंगे और आपको दस्तावेजी सबूत भी दिखाएंगे इस वीडियो के अंदर कि कैसे नवाज शरीफ ने पाकिस्तान और पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ साजिश की। और इसके बाद फिर सवालात हैं कि इसके बावजूद नवाज शरीफ को क्यों जो है वो हर मरतबा माफ़ कर दिया जाता है। ये तमाम तर तफसीलात जनाब आपके सामने हम रखने जा रहे हैं और जनाब हम आपको दिखाने जा रहे हैं हामिद मीर को नवाज शरीफ के घर का बंदा समझा जाता है और हामिद मीर के मुतल्लिक ये कहा जाता है कि मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और दीगर जो लोग हैं वो हामिद मीर के ऊपर बड़ा एतबार करते हैं, उन्हें बहुत बड़ा सहाफ़ी गर्दानते हैं। उस हवाले से हम कुछ कालम उनके आपके सामने जनाब पेश करने जा रहे हैं, कुछ इक़्तिबास आपके सामने रखेंगे। 17 अक्टूबर 1999 नवाज शरीफ क्या तकरीर करने वाले थे, सुनिए ज़रा। जनरल परवेज़ मुशर्रफ इक़्तिदार संभालने के 18 दिन बाद अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक मोहतात और मुदब्बर हुक्मरान के तौर पर सामने आए। उन्होंने तकरीबन पौने 2 घंटे तक 150 से ज़ायद मुल्की और गैर मुल्की सहाफ़ियों के सवालात के जवाब दिए। उन्होंने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ आज़ादी सहाफ़त की यकीन दहानी से किया और आखिर में अमीर तबके को वार्निंग देते हुए कहा कि बस बहुत होगी, अब इस कौम का खून चूसना बंद कर दो। इसमें आपको ये भी पता चल रहा होगा कि कैसे हामिद मीर जनरल मुशर्रफ की तारीफ़ किया करते थे। अच्छा, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तमाम बातें इस मुल्क की आवाम की अक्सरियत के जज्बात की तर्जुमानी कर रही थी, ये हामिद मीर फरमाते हैं। आगे फरमाते हैं, ताहम उनकी ये बात नाकाबिले फ़हम थी कि मुझे आगे उन्होंने इन्वर्टेड कॉमास में लिखा है, यानी मुशर्रफ के अल्फाज हैं कि मुझे आज तक पता ना चल सका कि नवाज शरीफ ने मेरी अदम मौजूदगी में मुझे बरतरफ करने का फ़ैसला क्यों किया। हो सकता है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ बाज़ मसलतों के तहत नवाज शरीफ के साथ अपने इख्तिलाफ़ात को मंजर आम पर ना लाना चाहते हों, लेकिन बाखबर हल्कों को ऐलान वाशिंगटन से कम 2 हफ्ते कबल जून के वस में पता चल गया था कि 4 जर्नैल नवाज शरीफ की हिट लिस्ट पर हैं। यानी कैसे वो साजिश कर रहे थे पाक फ़ौज और जर्नैलों के खिलाफ, कि जिनमें जनरल परवेज़ मुशर्रफ के अलावा जनरल अजीज़, जनरल महमूद और जनरल तौकीर ज़ियाद शामिल थे। 4 जर्नैलों के खिलाफ कार्रवाई से कबल रायनामा हमवार करने के लिए कुछ कालम निगारों की खिदमात हासिल की गई, जिन्होंने कारगिल ऑपरेशन को नाकाम करार देते हुए ज़िम्मेदार अफराद के एहतसाब का मुतालबा शुरू कर दिया। जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी होगी तो आम ख्याल था कि फ़ौज और हुकूमत में इख्तिलाफ़ात ख़त्म हो गए हैं, लेकिन नवाज शरीफ के करीबी ज़राए का कहना है कि हमले का वक्त करीब है क्योंकि दुश्मन बेखबर हो चुका है। यानी हमला करना चाहते थे और दुश्मन गर्दानते थे वो पाक फ़ौज को, जो हामिद मीर लिख रहे हैं नवाज। अच्छा, इसके साथ साथ जनाब आपके सामने कुछ और भी सबूत आपके सामने रखते हैं। जनरल परवेज़ मुशर्रफ का नज़रिया इंतकाल इक़्तिदार, ये जनाब अली बात है जो उन्होंने की है। ये जनाब 2 अक्टूबर 1999 की ये कालम हमने आपके सामने रखा है और एक कालम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं जनाब, नवाज शरीफ क्या तकरीर करने वाले थे। ये 17 अक्टूबर 1999 का कालम है। ये एक खौफनाक तकरीर थी, ऐसी तकरीर जो क्लिंटन और वाजपेयी को दुनिया की नज़रों में सुरखरू कर देती, लेकिन पाकिस्तानी अवाम के सर शर्म से झुक जाते। इस तकरीर के मंदरजात के बाद नवाज शरीफ के खिलाफ किसी फ़र्द जुर्म की ज़रूरत न रहती। 12 अक्टूबर की शाम 6:30 बजे जिस तकरीर को पाकिस्तान टेलीविज़न से नशर किया जाना था, उसके मंदरजात का सिर्फ 3 अफराद को पता था। ये 3 अफराद नवाज शरीफ, हुसैन नवाज़ और जनरल ज़ियाउद्दीन थे। हुसैन नवाज़ को इसलिए पता था कि नवाज शरीफ ने यह तकरीर उनको लिखवाई थी और इतनी एहतियात का मुजाहरा किया था, जहाँ जहाँ जनरल परवेज़ मुशर्रफ और जनरल ज़ियाउद्दीन का नाम था वो जगह खाली छोड़ दी गई। शाम 4 बजे के बाद हुसैन नवाज़ ने तकरीर में खाली जगह पुर की और परवेज़ नामी टाइपिस्ट के साथ बैठकर ये तकरीर कंप्यूटर पर कंपोज करवाई। आगे लिखते हैं जनाब कि ये बात तय है कि जिस किसी ने भी ये तकरीर तैयार की वो पाकिस्तान का खैर ख्वाह नहीं हो सकता। हामिद मीर लिखते हैं, हुसैन नवाज़ के हाथ से लिखी हुई तकरीर में नवाज शरीफ कारगिल ऑपरेशन की तमाम तर जिम्मेदारी नवाज शरीफ पर डालने वाले थे। इस तकरीर में उन्होंने कहना था कि मुझे कारगिल ऑपरेशन से बेखबर रखकर पाकिस्तान को जंग के खतरे से दोचार कर दिया गया और सैकड़ों अफसरान और जवानों को बिला वजह कुर्बान किया गया। इस गैर नशरशुदा तकरीर में कहा गया कि हुकूमत ने जनरल परवेज़ मुशर्रफ की मुलाजमत में तोसी कर दी ताकि वो अपने काम पर तवज्जो दें, लेकिन परवेज़ मुशर्रफ साजिशों से बाज
نہیں آئے اور انہیں فارغ کرنے کے لیے جنرل ضیاء الدین کو آرمی چیف بنایا گیا ہے۔ اچھا جناب، اس کے ساتھ ساتھ آگے وہ لکھتے ہیں کہ یہ تقریر پاکستانی فوج پر بجلی بن کر گرتی اور جنرل ضیاء الدین کے خلاف فوراً بغاوت ہو جاتی، لیکن خدا کا شکر ہے کہ فوج لسانی بنیادوں پر تقسیم نہیں ہوئی اور اس فوج کے پنجابی اور پختون کور کمانڈروں نے ایک اردو بولنے والے آرمی چیف کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کر کے یہ ثابت کر دیا کہ فوج میں زبان، رنگ اور نسل کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اور آگے آ رہی ہے جناب اہم ترین معاملہ ان کا 17 اکتوبر 1999 کا ایک اہم ترین کالم، جس کا عنوان ہے کہ واجپئی، نواز شریف اور بھٹو، اور اس میں تو انہوں نے بالکل انت کر دی، انت مچا دی۔ وہ معاملہ جناب ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ کیا انہوں نے اس کے اندر لکھا۔ یہ کالم ہے جناب واجپئی، نواز شریف اور بھٹو۔ حامد میر فرماتے ہیں اپنے 17 نومبر 99 کے کالم میں کہ نواز شریف حکومت کے خاتمے کے بعد ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ اب سابق وزیر اعظم نواز شریف کے مستقبل کا فیصلہ عدالتوں اور عوام پر چھوڑ دیا جائے، کیونکہ ہم جتنی تنقید کر سکتے تھے وہ ان کے دور اقتدار میں کر لی تھی، لیکن اس دوران بھارت کے سابق وزیر اعظم آئی کے گجرال نے انتہائی اہم انکشافات کر ڈالے۔ اب یہ بات ناظرین سننے کی ہے، ذرا غور سے سنیے گا کہ نوروں کے، جمہوروں کے، نواز لیگ کے، نواز شریف کے، مریم نواز کے اور شہباز شریف کے پسندیدہ کالم نگار، انقلابی کالم نگار، صحافت کے بہت بڑے علمبردار ماننے والے کالم نگار حامد میر صاحب فرما رہے ہیں۔ انہوں نے فرمایا، گجرال کے متعلق فرما رہے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ جب وہ حکومت میں تھے تو نواز شریف وزیر اعظم ہاؤس سے آدھی رات کو فون پر ان کے ساتھ کشمیری مجاہدین کی سرگرمیوں کے بارے میں تبادلہ خیال کیا کرتے تھے۔ ناظرین، یہ میرا اپنے کشمیری دوستوں، کشمیری عوام سے بھی سوال ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے آزاد کشمیر کے اندر نواز شریف کو ووٹ دیے ہیں، یا وہ کشمیری جو پاکستان کے اندر آباد ہیں اور نواز شریف کو ووٹ کرتے ہیں، وہ ذرا اس سارے معاملے کو غور سے سن لیں کہ کیسے نواز شریف آئی کے گجرال کے ساتھ رات گئے گفتگو میں پاکستانی ایجنسی سے اور فوج سے چھپ کر آزاد کشمیر کے حوالے سے جو اہم ترین مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے جو اہم ترین چیزیں ہیں، مجاہدین کی جو سرگرمیاں ہیں، وہ ان کے ساتھ شیئر کیا کرتے تھے، تبادلہ خیال کیا کرتے تھے۔ آگے چل کر جناب لکھتے ہیں کہ نواز شریف نے واجپئی کو کارگل میں ایک شرمناک شکست سے بچایا۔ حامد میر یہ نواز شریف کے متعلق لکھ رہے ہیں کہ نواز شریف نے واجپئی کو کارگل میں ایک شرمناک شکست سے بچایا۔ واجپئی کی طرف سے نواز شریف کی کھلم کھلا حمایت ان شکوک و شبہات کو مزید گہرا کرے گی کہ کہیں جنرل پرویز مشرف اور جنرل عزیز کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو کی ریکارڈنگ واجپئی کو نواز شریف کی مرضی سے تو نہیں ملی تھی، کہیں جنرل پرویز مشرف کے طیارے کو بھارت کی طرف دھکیلنے کا مقصد یہ تو نہ تھا کہ واجپئی کارگل کے اصل ملزم انورٹڈ کاماز میں لکھا ہے، اصل ملزم کو احمد آباد ایئرپورٹ سے گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ اب ذرا سارے معاملے کو سمجھ لیجئے کہ وہ بات کیا کرنے ہیں۔ بات وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دوں کہ جب نواز شریف کو عہدے سے ہٹایا گیا 99 میں، تو واجپئی کی طرف سے ان کی حمایت میں بڑے بیان سامنے آئے تھے۔ حامد میر اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ کہیں واجپئی کہ اس تعریف کا، نواز شریف کی تعریف کا اور مشرف پر تنقید کا کیا مقصد ہے؟ مقصد اس کا یہ ہے کہ وہ احسان کا بدلہ چکا رہے ہیں کہ نواز شریف نے کارگل کے اندر واجپئی کو شکست سے بچایا تھا، اور دوسرا وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اب تو یہ بھی لگتا ہے کہ جس طرح سے واجپئی تعریف کر رہے ہیں کہ ایک ٹیپ ان دنوں بڑی مشہور ہوئی تھی جو کہ جنرل مشرف اور جنرل عزیز کی گفتگو تھی، جو کہ بھارت نے سنوائی تھی، امریکہ کو بھی دی تھی، کہ کیسے کارگل آپریشن کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ اور یہ کہہ رہے ہیں حامد میر کہ اب یہ لگتا ہے کہ نواز شریف کی مرضی سے پاک فوج کی یہ جو خفیہ ٹیپ ہے، یہ کچھ انٹیلیجنس اداروں کے ذریعے جو ہے وہ، کیونکہ آئی ایس آئی کے سربراہ اس وقت جنرل ضیاء الدین تھے اور اس کے ساتھ ساتھ سویلین ایجنسیز کے سربراہ بھی نواز شریف نے لگائے تھے، تو یہ وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نواز شریف کی مرضی سے یہ ٹیپ گئی تھی، بلکہ ایک قدم آگے بڑھ کر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ پرویز مشرف کو بھارت کی جانب ان کے طیارے کا رخ اس لیے وہ موڑنا چاہتے تھے اور ان کو کراچی ایئرپورٹ پر نہیں اترنے دینا چاہتے تھے، تاکہ کارگل کے اصل ملزم، یعنی انورٹڈ کاماز میں نے لکھا کہ جو بھارت کی نظر میں ملزم تھے، مشرف، ان کو بھارت احمد آباد ایئرپورٹ سے گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ دوستو، یہ ساری باتیں حامد میر نے لکھی ہیں، جو کہ فیورٹ کالم نگار ہیں نوروں کے اور جمہوروں کے، جو کہ پاکستان میں جمہوریت اور صحافت کے چیمپئن بنتے ہیں، لیکن ان کا ماضی آپ کے سامنے ہے کہ جب وہ سچ بولا کرتے تھے اور جب نواز شریف ان کے خیال میں غدار وطن تھے اور نواز شریف نے پاکستان کے خلاف، پاکستانی فوج کے خلاف جو ہے وہ سازش کی۔ تو دوستو، اس ویڈیو کے اندر ہم نے تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے رکھی کہ کیسے نواز شریف نے فوج اور پاکستان کے خلاف سازش کی اور ان کے اپنے گھر کے بیدی، گھر کے بندے نے یہ بھانڈا پھوڑا ہے، اور دستاویزی ثبوت جو ہیں وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔